प्रेज द लॉर्ड हालेलुया। मसीह यीशु के अजीम और कुदरत भरे नाम में आप तमाम अजीज़ों की खिदमत में पास्टर इमरान जो उनका मोहब्बत भरा सलाम कबूल हो। अजीज़ों, मैं आपके सामने आज खुदावंद के कलाम को लेकर आया हूं और सबसे पहले मैं खुदावंद रब्बुल अफ़वाज का मैं शुक्रगुजार हूं दिल की गहराइयों से कि खुदावंद ने मुझे इस काबिल जाना और इस काबिल बनाया कि मैं खुदावंद के कलाम को आप तक पहुंचा सकूं। अजीज़ों, मैं इसके बाद मैं अपने बहुत ही मोहतरम काबिल एहतराम खुदावंद के खादम पास्टर आशिर मंशा साहब का और शाइन स्टार टेलीविज़न का और शाइन स्टार टेलीविज़न के तमाम टीम का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूं जिन्होंने आज ये प्लेटफॉर्म मुझे फराहम किया कि मैं इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से खुदावंद के कलाम को आप तक लेकर आ सकूं। खुदावंद आप सबके साथ हो। आइए हम खुदावंद के कलाम की तरफ आते हैं और मुक़द्दस कलाम को अपनी बेहतरी अपनी भलाई के लिए हम सीखने वाले होंगे। आइए मुक़द्दस कलाम में से मेरे साथ खोलिएगा खुदावंद के कलाम को और कलाम मुक़द्दस में से वॉइस की किताब उसका 8वें बाब की हम 12वीं और 13वीं आयत को कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि आज जब हम खुदावंद के कलाम को खोलते हैं, जिस भी मौका पर हम इस कलाम की रहनुमाई को हासिल करते हैं, खुदावंद का कलाम हर मौका पर हर घड़ी हमारे लिए बरक़ात के नज़ूल का सबब बनता है। तो मेरा ईमान है कि यकीनन आज खुदा आपको अपने कलाम के वसीला से बरकत देने वाला है। आप सब तैयार रहिएगा। खुदावंद अपने कुदरत को अपने कलाम के वसीला से आपकी जिंदगियों के अंदर जारी और सारी करने वाला है। मुक़द्दस कलाम में से हम वॉइस की किताब उसका 8वां बाब उसकी 12वीं और 13वीं आयत को कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करते हैं। तो लिखा है कलाम मुक़द्दस में, अगरचे गुनाहगार 100 बार बुराई करे और उसकी उम्र दराज हो, तो भी मैं यकीनन जानता हूं कि उन्हीं का भला होगा जो खुदा तरस हैं और उसके हजूर कांपते हैं। आयत नंबर 13, लेकिन गुनाहगार का भला कभी ना होगा और ना वो अपने दिनों को साये की मानिद बढ़ाएगा, इसलिए कि वो खुदा के हजूर कांपता नहीं है। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। अजीज बहनों भाइयों, आज जो मैंने टॉपिक लिया है, जो मैंने आयत आपके सामने तलावत की है, वो गुनाहगार शख्स को जो है यहाँ पर इस आयत के अंदर जो है वो जो है हाईलाइट किया गया है उसे। और यहाँ पर कलाम मुक़द्दस में 12वीं आयत में लिखा है कि अगरचे गुनाहगार 100 बार बुराई करे और उसकी उम्र दराज हो, तो भी मैं यकीनन जानता हूं कि उन्हीं का भला होगा जो खुदा तरस हैं और उसके हजूर कांपते हैं। अजीजों, आज इस वक्त मैं आपको बताता चलूं कि जिस दौर के अंदर हम चल रहे हैं, इस दौर में अगर मैं अपने माशरे की तरफ गौर करता हूं, अगर मैं अपने गिरदो नवा के तरफ गौर करता हूं, लोगों की तरफ गौर करता हूं, कलीसिया की तरफ गौर करता हूं, तो हमारी इस हकीकत को हमें जुठलाना नहीं चाहिए। हमें मानने की ज़रूरत है कि गुनाह जो है वो हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है जड़ पकड़े जा रहा है और हमारी नौजवान नस्ल यूथ जो है वो गुनाह की तरफ जो है वो बढ़ती चली जा रही है। और उसके लिए अगर हम देखें तो सोशल मीडिया जो है वो बहुत ज़्यादा जो है इसके में अपना किरदार अदा कर रहा है। मैं कभी नहीं चाहूँगा, मैं कभी नहीं सोशल मीडिया के खिलाफ बात करूँगा, इसलिए कि सोशल मीडिया ख़राब नहीं है। ख़राब जो है इब्लीस हमारे जहनों को कर रहा है, जिसे हम गलत तरीके से जो है इस्तेमाल करते हैं और अपने गुनाह की मजदूरी मौत की तरफ हम भागते हुए चले जा रहे हैं। खुदा का कलाम, खुदा का बंदा वॉइस का मुसन्निफ, खुदा का बंदा सुलेमान बादशाह जो है वो यहाँ पर फरमा रहे हैं कि अगरचे गुनाहगार 100 बार बुराई करे और उसकी उम्र दराज हो, तो भी मैं यकीनन जानता हूं कि उन्हीं का भला होगा जो खुदा तरस हैं और उसके हजूर कांपते हैं। तो सबसे बड़ी बात जो है, कई दफ़ा हमारे जहनों के अंदर ये बात आ जाती है, हम सोचते हैं कि वो शख्स दूसरा शख्स जो है वो बहुत कामयाब हो रहा है, वो दुनियावी तौर पर बहुत ज़्यादा मुझसे आगे चला जा रहा है और मैं जो खुदा तरस हूँ, मैं खुदावंद की हजूरी में रहता हूँ, मैं खुदावंद के खौफ
में रहता हूँ, मुझसे ज़्यादा वो जो है वो स्टैब्लिश होता चला जा रहा है। तो मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, मैं आपको बताता चलूँ, खुदा के कलाम की बात है कि वो जितना मर्जी जो है उसकी उम्र दराज हो। मैं एक बात आपको बताता चलूँ कि भला खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि भला सिर्फ और सिर्फ जो है खुदा तस शख्स का ही होगा जो खुदावन के हजूर में कांपता है। लेकिन और आगे 12वीं-13वीं आयत को जब पढ़ते हैं तो लिखा है कि गुनाहगार का भला कभी ना होगा और ना ही वो अपने दिनों को साए की मानिंद बढ़ाएगा, इसलिए कि वो खुदा के हजूर कांपता नहीं है। खुदा के हजूर वो कांपता नहीं है, उसके दिल के अंदर खुदा का खौफ नहीं है, वो खुदा की हजूरी में झुकना पसंद नहीं करता, वो दुआ करना पसंद नहीं करता, वो गुनाह की जो है गुनाह में मगन रहता है। और लेकिन खुदा तर शख्स जो है वो खुदा की हजूरी में झुकना पसंद करते हैं, वो दुआ करना पसंद करता है, वो प्रस्तिश करना पसंद करता है और खुदावंद के नाम को जलाल देना वो पसंद करता है। इसीलिए खुदा तर शख्स का जो है वो भला होगा। और इसके लिए अगर हम मेरे जहन में एक वाक्य आ रहा है, एक शख्सियत जो है खुदा के कलाम के अंदर हमें नजर आती है। खुदा का बंदा हिजकिय्याह नबी जो है वो खुदा का मंसू है, खुदा का बंदा है और वो खुदा तरस है, खुदा की इबादत करने वाला है, खुदा उनकी प्रस्तिश करने वाला है, खुदा से डरने वाला है, खुदा का खौफ अपने दिल में रखने वाला है। और उसका वाक्य मेरे ज़हन में आता है तो मैं चाहूँगा कि हम इस वाक्य की तरफ आते हैं। दूसरी सलातीन की किताब को अगर हम पढ़ें तो यहाँ पर 20वें बाब की पहली आयत के अंदर पहली ऐसे लेकर 6ठी आयत तक ये वाक्य हमें कलाम मुक़द्दस में मुदर्ज नजर आता है। और ये वाक्य कोई आम सा वाक्य नहीं है बल्कि बड़े मशहूर और मरूफ वाक्य है कि आप सब जानते हैं, कलाम को पढ़ने वाले लोग हैं। कलाम मुक़द्दस में हम ये देखते हैं कि हिजकिय्याह नबी के पास खुदा का बंदा यशायाह नबी जाते हैं और यशायाह को खुदा अपना पैगाम देता है, उसे पैगाम देकर भेजता है कि जा और जाकर हिजकिय्याह से कह दे कि तू अपने घर का बंदोबस्त कर ले, क्योंकि तू अब बचने वाला नहीं है, अब तू मरने का है, तू अपने घर का बंदोबस्त कर ले। अगर हम पहली आयत को पढ़ें तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा, हम तिलावत करते हैं, मैं आपके लिए तिलावत करना चाहूँगा। लिखा है, उन्हीं दिनों में हिजकिय्याह ऐसा बीमार पड़ा कि मरने के करीब हो गया। तब यशायाह बनी नबी आमोस के बेटे ने उसके पास आकर उससे कहा, खुदावंद यूं फरमाता है कि तू अपने घर का इंतजाम कर दे, क्योंकि तू मर जाएगा और बचने का नहीं। तब उसने अपना मुंह दीवार की तरफ करके खुदावंद से यह दुआ की। हिजकिय्याह के पास खुदा का बंदा यशायाह नबी आते हैं, उसको पैगाम देते हैं हिजकिय्याह नबी को कि तू मरने का है, अब तू बचने वाला नहीं, तू अपने घर का बंदोबस्त कर ले। जूं ही पैगाम खुदा का बंदा यशायाह नबी हिजकिय्याह नबी को देते हैं तो वो उस पैगाम को लेकर वो परेशान नहीं होता, वो जो है वो अपनी जो है वो अपनी इंसानी सोच के मुताबिक जो है अपने आप को महफूज करने के लिए, बचने के लिए जो है वो कोई ऐसा काम नहीं करता, बल्कि वो खुदा की हजूरी में आ जाता है। और किताब मुक़द्दस में दूसरी आयत में लिखा है, दूसरी सलातीन की किताब 20वां बाब उसकी दूसरी आयत में लिखा है कि उसने जब उसे पैगाम मिला तो उसने लिखा है कि अपना मुंह दीवार की तरफ किया और खुदा से दुआ की। दीवार की तरफ करके मुंह जो है वो खुदा से दुआ करते हैं। दीवार की तरफ मुंह करने से जो मुराद है वो ये है कि अपने आप को दुनियादारी के तमाम कामों से, यानी दुनियादारी से अपना रुख जो है मोड़ लिया उसने और खुदा की हजूरी में आ गया और खुदा के सामने वो दुआ करने लगा। अब दुआ को देखते हैं कि वो दुआ क्या है, दुआ किस तरह की यह हिजकिय्याह नबी करता है। कलाम मुक़द्दस में तीसरी आयत में लिखा है, हिजकिय्याह नबी दुआ करते हुए कहते हैं, आए खुदावंद मैं तेरी मिन्नत करता हूं, याद फरमा कि मैं तेरे हजूर सच्चाई और पूरे दिल से चलता रहा हूं और जो तेरी नजर में भला है वही किया है। और हिजकिय्याह जार जार रोया। मैं यहां पर सोच रहा था कि अगर
ہمیں کوئی ایسا پیغام ملے تو ہم خدا سے اگر دعا کریں تو ہم خدا سے سب سے پہلے نمبر پر دعا جو کریں گے وہ یہی کریں گے کہ خدا مجھے بخش دے، خدا مجھے معاف کر دے، خدا میری زندگی کو بڑھا دے، میں مرنا نہیں چاہتا، میں اور جینا چاہتا ہوں، میں اور زندگی، میری ذمہ داریاں، میرے جو ہے فیملی کی ذمہ داریاں مجھ پر ہیں، میں مرنا نہیں چاہتا۔ حزقیہ نبی نے اس طرح کی دعا نہیں کی، بلکہ حزقیہ نبی جب اسے پتہ چلا تو دیوار کی طرف منہ کر کے وہ جو ہے دعا کرنے لگا اور خداوند کو یقین دہانی کروانے لگا، اس کو وہ ریپیٹ کروا رہا ہے، اس کو خداوند کو وہ بتا رہا ہے کہ خداوند میں تیری منت کرتا ہوں کہ یاد فرما کہ میں تیرے حضور سچائی اور پورے دل سے چلتا رہا ہوں۔ یعنی خدا کو وہ بتا رہا ہے، خدا کو وہ یہ یاد کروا رہا ہے کہ خدا میں نے تو تیری حضوری میں زندگی بسر کر دی ہے، میں نے تو اپنے بدن سے تیرا جلال ظاہر کیا ہے، میں پورے دل سے سچائی کے ساتھ تیرے ساتھ چلتا رہا ہوں، اور جو تیری نظر میں بھلا ہوا ہے وہی میں نے کیا ہے۔ اس کے لیے اگر آپ میرے ساتھ ہم پیچھے چلتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس کے اندر 18ویں باب کی، اگر 18ویں باب کی پہلی آیت سے اگر آپ پڑھنا شروع کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ خدا کا بندہ حزقیہ نبی جو ہے وہ خدا کے ساتھ کس طرح سے چلتا رہا ہے۔ کلام مقدس میں سب سے پہلے نمبر پر آپ کو بتاتا چلوں کہ 25 برس کا جب وہ تھا تو خدا نے اسے اس سلطنت کا بادشاہ جو ہے وہ مقرر کر دیا، اور وہ 29 برس جو ہے وہ یروشلم پر سلطنت کرتا رہا۔ اور اس کے لیے اگر آپ آگے بڑھتے ہیں تو 5ویں آیت میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہوئی ہے، غور فرمائیے گا، لکھا ہے اور وہ خداوند اسرائیل کے خدا پر توکل کرتا تھا۔ حزقیہ نبی خداوند اسرائیل کے خدا پر توکل کرتا تھا۔ 18ویں باب کی 5ویں آیت میں یوں لکھا ہے، اور پھر لکھا ہے ایسا کہ اس کے بعد یہودا کے سب بادشاہوں میں اس کی مانند ایک نہ ہوا اور نہ اس سے پہلے کوئی ہوا تھا۔ یعنی خدا کے بندہ حزقیہ نبی کی جو یہاں پر گواہی مل رہی ہے، اس کی شخصی زندگی کی، اس کی پرسنل زندگی کی جو گواہی ہمیں ملتی ہے کہ وہ خدا کے ساتھ اس طرح سے چلتا رہا، اس طرح سے دیانتداری کے ساتھ، سچائی کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ خدا کے ساتھ چلتا رہا۔ میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ خدا کے خوف میں رہ کر جو ہے وہ زندگی بسر کرتا رہا، اور کلام مقدس میں اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ اسرائیل کے خدا پر توکل کرتا تھا، اس کا ایمان، اس کا بھروسہ، اس کا اعتماد، اعتقاد جو ہے وہ اسرائیل کے خدا، زندہ خدا پر تھا۔ اور اس کے علاوہ جو اس کی گواہی اس کی زندگی کی ملتی ہے کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یہودا کے سب بادشاہوں میں سے اس کی مانند ایک نہ ہوا، اور لکھا ہے کہ اور نہ اس سے پہلے کوئی ہوا تھا، نہ اس سے پہلے کوئی اور نہ بعد میں کوئی اس کی طرح کا ہوا۔ یعنی اتنا زیادہ وہ خدا کی حضوری میں رہنے والا شخص تھا، وہ خدا کی مرضی کو اپنی زندگی سے پورا کرنے والا شخص تھا، وہ خدا کی تعریف کرنے والا شخص تھا۔ اور جب ہم دوبارہ واپس جاتے ہیں تو جب یسایہ نبی نے اسے کہا تو خدا کہا کہ تو اپنے گھر کا بندوبست کر لے، اب تو بچنے والا نہیں ہے۔ تو وہ خدا کی حضوری میں آ گیا، وہ دیوار کی طرف رک کر کے دعا کرنے لگا، اور دعا کرتے وقت وہ خدا کو یاد کروا رہا ہے۔ خدا کے سامنے یہاں پر بھی جب خدا کو وہ یاد کروا رہا ہے تو اس میں بھی اس کی حلیمی اور فروتنی نظر آ رہی ہے کہ وہ خدا کے سامنے جھکا اور خدا سے کہتا ہے کہ خداوند میں تیری منت کرتا ہوں، میں منت کرتا ہوں اور منت کرتا ہوں کہ یاد فرما کہ میں تیرے حضور سچائی اور پورے دل سے چلتا رہا ہوں۔ جب آپ عزیز بہنوں و بھائیوں، جب آپ خدا کی حضوری میں سچائی اور ایمانداری کے ساتھ چلیں گے، آپ پورے دل کے ساتھ سچائی کے ساتھ خداوند کے ساتھ چلیں گے تو خدا آپ کے ساتھ ہوگا، خداوند آپ کو محفوظ رکھے گا، خداوند آپ کو بحال کرے گا، خداوند آپ کی زندگی کو جو ہے وہ بڑھائے گا۔ ہم نے کلام مقدس میں وائس کی کتاب کے اندر ہم نے پڑھا کہ ایک دفعہ میں آپ کے لیے ریپیٹ کرتا ہوں کہ 13ویں آیت میں لکھا ہے کہ لیکن گناہ گار کا بھلا کبھی نہ ہوگا اور نہ وہ اپنے دنوں کو سایہ کی مانند بڑھائے گا، اس لیے کہ وہ خدا کے حضور کانپتا نہیں ہے، وہ خدا کے حضور میں کانپتا
नहीं है। हिजकिय्याह नबी खुदा की हजूरी में कांपता था, वो खुदा से डरता था, वो खुदा की इबादत करना पसंद करता था, वो सच्चाई के साथ खुदा के साथ चलता था। यही वजह है कि खुदा ने जब उसने खुदा को ये बताया कि खुदावन याद फरमा कि मैं तेरे हजूर सच्चाई और पूरे दिल से चलता रहा और जो तेरी नजर में भला है वही किया। और हिजकिय्याह जार जार जब रोने लगा तो कलाम मुकद्दस में लिखा है चौथी आयत में, और लिखा है कि और ऐसा हुआ कि यशायाह निकलकर शहर के बीच के हिस्सा तक पहुंचा भी ना था कि खुदावंद का कलाम उस पर दोबारा से नाज़िल होता है। एक वक्त पहले खुदा अपने बंदा यशायाह को हिजकिय्याह के लिए भेजता है और पैगाम देता है कि जा और जाकर हिजकिय्याह से कह दे कि तू बचने का नहीं है, तू मर जाएगा और तू अपने घर का बंदोबस्त कर ले। और अब दोबारा खुदा जो है फौरन उसे जवाब पैगाम देता है और पैगाम देकर कहता है, अब यहाँ पर दोनों पैगाम को अगर हम गौर करें, इन अल्फाजों के ऊपर गौर करें तो पैगाम देने का तरीक़ेकार जो है वो डिफरेंट है, फर्क है। यहाँ पर पहले जब खुदा हिजकिय्याह यशायाह को भेज रहा है पैगाम देने के लिए, तो खुदा ने कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तब यशायाह बिन आमोस के बेटे ने उसके पास आकर उससे कहा कि खुदावंद यूं फरमाता कि तू अपने घर का इंतजाम कर ले। अब जब दोबारा जब खुदा हिजकिय्याह ने खुदा को याद करवाया, खुदा को याद दहानी के तौर पर यह बताया कि खुदा मैं तेरे हजूर में सच्चाई के साथ चलता रहा हूं, मैं पूरे दिल के साथ पूरे दिल से तेरे हजूरी में चलता रहा हूं और जो तेरी नजर में भला था वही मैंने किया है। और फिर जब रोने लगा तो खुदा ने दोबारा जब यशायाह नबी को पैगाम दिया तो ये पैगाम थोड़ा सा फर्क था। और फर्क क्या था? कलाम मुकद्दस में लिखा है कि और ऐसा हुआ कि यशायाह निकलकर शहर के बीच के हिस्सा तक पहुंचा भी ना था कि खुदावंद का कलाम उस पर नाज़िल हुआ। और 5वीं आयत में लिखा है, लौट और मेरी कौम के पेशवा हिजकिय्याह से कह कि खुदावंद तेरे बाप दादा का खुदा यूं फरमाता है। अंदाज देखेगा जब ये रास्तबाज शख्स जब खुदा की हज़ूरी में झुकता है, रास्तबाज शख्स जब खुदा को याद करवाता है, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं कि खुदा किसी को भूल जाता है या नज़रअंदाज कर देता है, लेकिन कई दफ़ा खुदा हमारी रास्तबाजी को भी चेक कर रहा होता है कि हम कितने ज़्यादा खुदा के साथ ध्यानदर हैं। यहाँ पर हिजकिय्याह नबी ने खुदा को याद करवाया तो फिर खुदा ने यशायाह से कहा कि जा और मेरी कौम के पेशवा हिजकिय्याह से कह दे कि खुदावंद तेरे बाप दादा का खुदा यूं फरमाता है कि मैंने तेरी दुआ क्या कर ली है, सुन ली है। अजीजों, खुदा हमारी दुआओं को सुनने के लिए हर वक्त हर घड़ी तैयार रहता है। और जिस दौर के अंदर हम चल रहे हैं हमें भी बिल्कुल इस हिजकिय्याह की तरह दुआ करने की ज़रूरत है, लेकिन दुआ करने से पहले हमें अपने आप को खुदा के सामने अपने आप को सामने जाहिर करने की ज़रूरत है कि हम खुदा को बताएं कि हम रास्तबाजी सच्चाई के साथ खुदा के साथ चलते रहे हैं या नहीं चलते रहे हैं। अगर आप खुदा के साथ वफादारी के साथ नहीं चलते, अगर आप खुदा की इबादत नहीं करते, खुदा उनकी तारीफ नहीं करते, खुदा उनकी सताइश नहीं करते, तो फिर कैसे हम खुदा से डिमांड कर सकते हैं? कैसे मुमकिन है कि खुदा हमारी आवाज़ को फौरन सुने? आज मैं अपने कौम की तरफ अगर निगाह करता हूँ, अगर देखता हूँ, तो हम सारी ज़िंदगी हमें दुआएं करते हुए गुजर जाती है। हम सारी ज़िंदगी जो है वो इल्तिजाएं और मुनाजातें ही करते रहते हैं, लेकिन जवाब हमें नहीं मिलता। और कई दफ़ा तो हम अपनी दानिस्त के मुताबिक जो है वो इतराज़ात जो है वो करना शुरू कर देते हैं कि खुदा हमारी नहीं सुनता। खुदा हिजकिय्याह की सुनता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि हिजकिय्याह ने दुआ की और खुदा ने अपने बंदा यशायाह से कह दिया कि जाओ मेरी कौम के पेशवा हिजकिय्याह से कह दे कि मैं तेरे बाप दादा का खुदा हूँ, यूं फरमाता हूँ कि मैंने तेरी दुआ को सुन लिया है। यहाँ पर खुदा हिजकिय्याह की दुआ को सुनता है, तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि खुदा आपकी दुआ को नहीं सुने। लेकिन फर्क थोड़ा सा यह है कि हिजकिय्याह ने खुदा को याद करवाया कि मैं सच्चाई और पूरे दिल से तेरे साथ चलता रहा और जो तेरी नजर में भला है वही मैंने किया है। तो मेरे अजीज बहनों भाइयों, आज वक्त गुजरा नहीं है, वक्त आपके पास है, वक्त आपके हाथ में है। आप भी खुदा की हजूरी में अपने आप को लेकर आइए। अगर हमारा माजी ठीक नहीं
نہیں رہا, اگر ہم ماضی کے اندر خدا کے نافرمان رہے ہیں, اگر ہم نے ماضی کے اندر بے شمار گناہ کیے ہیں, ہم نے ماضی کے اندر اپنے خدا کو خوش نہیں کیا, اگر ہم نے ماضی میں ہم نے نافرمانیاں کی ہیں, تو میری عزیز بہن, میری بھائی, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میں آپ کو یقین دہانی کروانا چاہتا ہوں کہ آپ کا خدا آج بھی آپ کے لیے اپنے بازوؤں کو کھول کر کھڑا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں, سب میرے پاس ہو. آج ضرورت ہے کہ ہم خداون اپنے خدا آسمانی باپ کے پاس جائیں اور اپنے آپ کو اس کے سامنے پیش کریں, اور جو اس کی نظر میں بھلا ہے وہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. اور جب ہم خدا کی مرضی کے مطابق زندگی کو بسر کریں گے, ہم سچائی کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کریں گے, خدا کی حضوری میں وقت گزارنا پسند کریں گے, تو پھر خدا ہماری دعاؤں کو سنے گا اور جواب بھی دے گا. یہاں پر کوئی زیادہ دیر نہیں لگی. اس کیا کہ اگر اس گواہی کو دیکھیں, اگر اس واقعے کو دیکھیں, تو یہاں پر کوئی مہینے نہیں لگے, دن نہیں لگے, کوئی گھنٹے نہیں لگے, لیکن صرف ہم دیکھتے ہیں کہ چند منٹس کی بات ہے کہ یسایہ نبی آئے اور انہوں نے حزقیہ کو پیغام دیا ہے. وہ رونے لگا ہے اور فوراً ابھی وہ گھر اس شہر کے بیچ کے حصہ تک بھی نہیں پہنچا, تو خدا کا کلام دوبارہ یسایہ نبی کے بعد نازل ہوتا ہے, اور اسے واپس جو ہے خدا شہر کے بیچ کے حصہ تک بھی نہیں پہنچا تھا کہ خدا کا کلام اس کے اوپر نازل ہوا, اور خدا نے وہاں پر, اور پھر خدا نے اس سے کہا کہ میری قوم کے پیشوا حزقیہ سے کہہ دے کہ خداوند تیرے باپ کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میں نے تیری دعا سن لی ہے. اب جب خدا نے اس کی دعا کو سن لیا, تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا, اور پھر اس کے بعد لکھا ہے کہ اور میں نے تیرے آنسو دیکھے ہیں. کلام مقدس میں اگر خدا کے کلام کو اگر پڑھیں تو مقدس کلام میں لکھا ہے کہ جو آنسوؤں سے بوتا ہے وہ خوشی سے کاٹے گا. یہاں پر خدا کا بندہ حزقیہ جو ہے دیوار کی طرف رخ کر کے زار روتا ہے خدا کے سامنے, اور رونا شروع کرتا ہے. خدا نے اس کے آنسو کو دیکھا, اور خدا اس سے کہہ رہا ہے کہ میں نے تیرے آنسو دیکھے ہیں, دیکھ. اور جب اس کے آنسو دیکھے تو کلام مقدس میں خدا اسے یقین دہانی کے طور پر اسے بتا رہا ہے کہ دیکھ میں تجھے شفا دوں گا. خدا کہہ رہا ہے کہ دیکھ میں تجھے شفا دوں گا. اس کی کنفرمیشن اس کو دے رہا ہے کہ اب تو بیمار نہیں رہے گا, تو شفا پائے گا. اور پھر لکھا ہے اور تیسرے دن تو خداوند کے گھر میں جائے گا. کیسی زبردست بات ہے کہ خدا اسے یقین دہانی کروا رہا ہے. وہ بیماری جو اس کی جان لیوا ہے, وہ بیماری جس میں وہ اپنی جان سے ہاتھ دھونے والا ہے, خدا اس سے کہہ رہا ہے کہ میں تجھے شفا دوں گا, اور تو تیسرے دن جو ہے وہ خداوند کے گھر میں جائے گا. یعنی تیسرے دن جا کر خداوند کے گھر میں تو گواہی دے گا کہ خدا نے مجھے ٹھیک کر دیا ہے. تو میرے عزیزو, خدا ہمارا شافی ہے, شفا دینے والا ہے. حزقیہ کو فوراً خدا نے شفا دی, اور پھر اس کے ساتھ خدا نے اس کے ساتھ اسے یہ کہا کہ 6 آیت میں لکھا ہے اور میں تیری عمر 15 برس اور بڑھا دوں گا, اور میں تجھ کو اور اس شہر کو شاہ اسور کے ہاتھ سے بچا لوں گا, اور میں اپنی خاطر اور اپنے بندہ داؤد کی خاطر اس شہر کی حمایت کروں گا. عزیزو, بڑی یہاں پر خوشی کی بات اور زبردست بات ہمیں نظر آتی ہے. ایماندار شخص جو خدا کی حضوری میں رہتا ہے, جو سچائی کے ساتھ چلتا ہے, جو اپنے پورے دل سے خدا کے ساتھ وفادار رہتا ہے, اور اس کی جو خدا کی نظر میں بھلا ہے وہ کرتا ہے, تو خدا اسے جواب دیتا ہے, اس کی دعاؤں کو سنتا ہے, اسے بحال کرتا ہے. خدا نے اپنے بندے حزقیہ کو جو ہے وہ بحال کر دیا, اس کو شفا دے دی, اور پھر اس کے ساتھ اس کو خدا نے کہا کہ میں تیری عمر 15 برس بڑھا دوں گا. یہاں پر آخری بات میں کہنا چاہوں گا آپ کے ساتھ, آپ کی گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ اس سال سے پہلے, یعنی اس وقت سے پہلے جو وہ زندگی گزار چکا ہے, جتنی بھی وہ زندگی گزار چکا ہے, اس زندگی کے اندر اسے یہ نہیں پتا کہ اگلا پل اس کی زندگی میں آئے گا یا نہیں آئے گا. لیکن اب جب اس نے خدا کی حضوری میں دعا کی ہے, رو کے دعا کی ہے, تو اب اس کو یہ 15 سال زندگی کے جو ہے اسے ملے ہیں. یہ 15 سال اس کو یہ پتہ ہے کہ میں اب 15 سال سے پہلے مرنے والا نہیں ہوں, کیونکہ یہ خدا نے اسے
جو ہے وہ یہ اس کو یہ کنفرم کر دیا ہے کہ تو 15 سال خدا نے لکھا ہے کہ میں تجھے 15 برس تیرے بڑھا دوں گا. اس میں اس کو یہ خوف نہیں ہے کہ میں اگلا پل میری زندگی میں آئے گا یا نہیں آئے گا. تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ خدا کی حضوری میں رہنے کی بدولت ہے. گناہ گار شخص جو ہے وہ گناہ کرتا ہے، وہ بچے گا نہیں. وہ ضرور اس کی عمر دراز ہوتی ہے، لیکن وہ خدا کی حضوری سے برکت حاصل نہیں کر سکتا. وہ گناہ کی مزدوری موت ہی کے اندر جائے گا، وہ ہلاک ہی ہوگا. لیکن وہ شخص جو خدا کی حضوری میں رہتا ہے، خدا اسے بحال کرے گا. مشکلات، پریشانیاں ہر ایک انسان پر آتی ہیں، لیکن جو راست باز شخص ہے خدا اسے اٹھا کھڑا کر دیتا ہے، خدا اسے بحال کرتا ہے. نہ صرف اسے بحال کرتا ہے بلکہ یہاں پر نہ صرف حزقیہ کو خدا نے اسے شفا دی، نہ صرف اس کی زندگی کے 15 برس بڑھا دیے، بلکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس کی خاطر اس شہر کو جو شاہ اسور کے ہاتھ میں تھا، خدا نے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس کو بھی بچا لوں گا. اور پھر میں لکھا ہے کہ میں اپنی خاطر اور اپنے بندہ داؤد کی خاطر اس شہر کی حمایت کروں گا. یعنی خدا اس کی دعا کو اس طرح سے سنتا ہے اور پھر اس کے بعد خدا اسے ان تمام چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ نواز دیتا ہے. خدا آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے اور توفیق عطا فرمائے کہ خدا آپ خداوند میں اور اس کے جلال میں بڑھتے چلے جائیں اور نیک نیتی، دیانتداری، سچائی کے ساتھ خدا کی حضوری میں چلتے رہیں، تاکہ آپ جب ہمارا وقت آئے تو ہم خداوند کی حضوری میں اس کے ساتھ اس بادلوں پر اڑ کر اس کا استقبال کرنے والے سکیں. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. گاڈ بلیس یو آل. خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. آمین.